अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इमरान आज़म और आप देख रहे हैं न्यूज़ डिप्लोमेसी यूट्यूब चैनल। पंजाब का ज़िमनी इलेक्शन जीतने के बाद तहरीक इंसाफ एक बार फिर पूरी कुव्वत के साथ हुकूमत पर हमलावर हो चुकी है और जो तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं उनकी तरफ से बड़े ही सख्त किस्म के बयानात सामने आ रहे हैं और एक ऐसी खबर हमारे सामने आई है, एक ऐसे बयान आया है पीटीआई के रहनुमाओं की जानिब से कि जिससे यकीनन हुकूमत के अंदर और इत्तेहादियों के अंदर एक तशवीश की लहर दौड़ गई है और अब उनका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी शायद वो नहीं रहा और वो ऐसे लग रहा है उन्हें कि वो शायद चंद दिन के मेहमान हैं, बावजूद इसके कि वो ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान के कहने पे या हुकूमत के ये अपोजिशन के कहने पे हम किसी सूरत नहीं जाएंगे। हम जाएंगे तो वो खुद फैसला करेंगे कि हमने इख्तियार कब छोड़ना है और कब इलेक्शन करवाना है। इस खबर पे आपसे बात करेंगे और बताएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है और इसके पीछे वजह क्या है। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बड़ी मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको बर वक्त खबरें और हमारे तजिया जो है वो आप तक पहुंचता रहे। खबर ये है कि जनाब पीटीआई के जो रहनुमा हैं, साबिक़ वज़ीर इत्तलात हैं, साबिक़ वज़ीर कानून हैं, उन्होंने मीडिया टॉक में ये कहा है, सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ये कहा है कि इस हुकूमत का वेंटिलेटर अब हमारे पास है और अब हम जब भी चाहें इसका ये वेंटिलेटर उतार सकते हैं। यानी जो वेंटिलेटर का जो पाइप है, हम उस पे अगर पाँव रखेंगे तो इस हुकूमत की सांसें उखड़ना शुरू हो जाएंगी और ये हुकूमत अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकेगी। इसकी वजह हमने जब खोजने की कोशिश की कि वजह क्या है, वो क्यों इस चीज़ को तशबीह दे रहे हैं, क्योंकि आपको पता है जब कि पेशेंट वेंटिलेटर पे होता है और अगर उसका वेंटिलेटर उतार दिया जाए तो फिर उसका ज़िंदा बचना नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि उसी वेंटिलेटर से उसका हार्ट जो है पंप हो रहा होता है, उसे ऑक्सीजन मिल रही होती है उसी वेंटिलेटर के ज़रिए। तो फवाद चौधरी जब ये बात कर रहे हैं और ये बात उन्होंने की नहीं की, फ़ारूक हबीब ने भी की कि जी ये इनका वेंटिलेटर जो इस वक्त वफाकी हुकूमत है, पीडीएम की हुकूमत है 11 जमातों की, ये हमारे पास है और हम जब चाहेंगे इसको उतार देंगे। ये बेशक कहते रहें कि जी हम हुकूमत नहीं छोड़ेंगे, नहीं जाएंगे, इलेक्शन नहीं करवाएंगे, हम ये वेंटिलेटर उतार देंगे जब चाहेंगे। इसकी जब हमने वजह जानने की कोशिश की तो फिर हमने अपने ज़राए से बात की, कुछ रहनुमाओं से बात की और कुछ बाखबर जो इस शहर के लोग हैं और जो साफ़ी हैं जिनके पास हमेशा ख़बर होती है, हमने उनसे भी बात की। तो उसमें वजह ये सामने आई कि जनाब फवाद चौधरी के मुताबिक और जो पीटीआई के कुछ और रहनुमा उनके मुताबिक मुस्लिम लीग नून के 5 कम से कम अरकान कौमी असम्बली इस वक्त तहरीक इंसाफ के साथ मुकम्मल राब्ते में हैं और वो तहरीक इंसाफ को ये यकीन दानी करा चुके हैं कि आप जब भी कहेंगे हम ये हुकूमत छोड़ देंगे और हम तहरीक इंसाफ में शामिल हो जाएंगे। उसके हवाले से जब मज़ीद हमने पूछा कि ये कौन से लोग हैं तो उसमें ये हमें बताया गया कि जनाब एक तो इसमें खातून रुकन कौमी असम्बली हैं जो मखसूस नशिस्त पे आई हैं, वो तैयार हैं और इसके अलावा 4 लोग और हैं। 2 लोगों का तो मैं नहीं बताया गया कि 2 लोग वो कौन से हैं, लेकिन 2 लोगों के बारे में ये कहा गया है कि एक शख्स ऐसे हैं कि जो अपने बेटे को इलेक्शन लड़वाना चाहते हैं, तो वो आइंदा जो है वो तहरीक इंसाफ के टिकट से लड़वाना चाहते हैं, क्योंकि उन्होंने ये जो वेव आई है, जो तहरीक इंसाफ के बयानिए को जो कामयाबी मिली है, जिस तरह लोग निकले हैं और बड़े बड़े बुर्ज उलट गए ज़मीनी इलेक्शन में, इसके बाद उन्होंने फैसला किया है कि जी वो अब अपने बेटे का अगर मुस्तकबिल बनाना है तो तहरीक इंसाफ में मुस्तकबिल उसमें देख रहे हैं। और एक और रहनुमा है जो वहाँ पे जो लोकल जो सूबाई असम्बली की नशिस्त पे जो लोग लड़ना चाह रहे हैं, इलेक्शन जो लड़ रहे हैं उनके साथ मिलकर वो इलेक्शन लड़ना चाह रहे हैं, तो वो पीटीआई के लोग हैं। तो लिहाजा वो जो समझते हैं कि अगर मैं इनके साथ मिलकर लड़ूंगा तो ये ज़्यादा मेरे लिए बेहतर होगा, बआसानी इलेक्शन जीत जाऊँगा। और 2 लोग ऐसे हैं उनके बारे में भी ये कहा जा रहा है कि उन्होंने यकीन दहानी करा दी है कि जब भी आप हमें हुक्म करेंगे हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा देंगे, हम 5 लोग, और उसके बाद हम दुबई निकल जाएंगे, तुर्की निकल जाएंगे, घूमने फिरने चले जाएंगे और इस्तीफ़े हम दे के चले जाएंगे। और फिर क्या होगा, फिर पीछे तहरीक इंसाफ फौरी तौर पर सदर ममलिकत को कहेगी कि जनाब आप वज़ीर आज़म साहब को कहें कि आप एतमाद का वोट लें, और सदर जो आरफ अलवी जो तहरीक इंसाफ के हैं वो 1 मिनट भी देर नहीं करेंगे और वो कहेंगे कि जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब मेहरबानी कीजिए, आप जो है अक्सियत खो चुके हैं, आप इसलिए अपनी अक्सियत साबित करने के लिए आप जो है वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें। और ज़ाहिर है शहबाज शरीफ वोट ऑफ कॉन्फिडेंस नहीं ले सकेंगे और वो फारग हो जाएंगे। इसके साथ साथ
یہ بھی اب دیکھنا پڑے گا جو خبریں آ رہی ہیں کہ MQM کب تک اس حکومت کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، کیونکہ اس کے بعد عمران خان نے کہا ہے کہ وہ 22 تاریخ کو جو کراچی میں بلدیاتی الیکشن ہو رہے ہیں اور حیدرآباد میں جو دوسرے مرحلے کے بلدیاتی انتخابات ہیں اس کے لیے وہ کراچی جا رہے ہیں، اور کراچی جا کے وہ اپنی بھرپور کیمپین کریں گے۔ تو اگر اس بیانیے کے ساتھ جس کو اب پذیرائی مل چکی ہے یہاں پہ، اور لوگوں نے دیکھا کہ کس طرح عمران خان ضمنی الیکشن جیتے، تو عمران خان جب وہاں پہ جائیں گے تو یقیناً عمران خان کے بیانیے کو وہاں پہ بھی پذیرائی ملے گی۔ تو MQM اب دیکھ رہی ہے کہ جو ہم سے وعدے کیے گئے تھے، جو پیپلز پارٹی نے ہم سے معاہدہ کیا تھا، وہ بھی ابھی تک پورا نہیں ہو رہا، تو ہم کتنی دیر اور ٹھہریں گے۔ اس کے بعد MQM ڈیفینیٹلی وہاں سے بھی اجازت لے گی جہاں سے وہ ہر بار لیتی ہے، اور گزشتہ بار مرتبہ بھی جب یہ اس حکومت میں آئے تھے تحریک انصاف کو چھوڑ کے، تو وہیں انہوں نے رجوع کیا تھا، اور وہاں سے جو ہماری اطلاعات ہے اس میں یہ انہیں کہا گیا تھا کہ جی آپ جو مرضی کریں۔ اس میں جو سیکنڈ ان کمانڈ ہے انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ جو مرضی کریں، ہم نیوٹرل ہیں، اور یہ بات اس بات سے عمران خان کے جو تقاریر تھیں اس سے بھی اس کی تصدیق ہوتی ہے کہ وہ یہی بات بار بار دہراتے رہے کہ نیوٹرل نہیں رہے۔ میں نے انہیں کہا تھا آپ نیوٹرل نہ رہیں، اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے واقعی وہ نیوٹرل تھے، انہوں نے نیوٹرل رہنے کا ہی فیصلہ کیا، جو عمران خان بھی بار بار کہتے تھے کہ میں نے انہیں کہا کہ آپ نیوٹرل نہیں رہ سکتے، آپ سائیڈ لیں، میرے ساتھ کھڑے ہوں اور ان لوگوں کو روکیں۔ تو انہوں نے MQM کو یہی کہا تھا کہ جی اب آپ نے جو مرضی کرنا ہے کریں۔ تو اب کی بار بھی اگر وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے جو مرضی کرنا ہے کریں، تو پھر تو شاید MQM زیادہ دیر وفاقی حکومت کا حصہ نہیں رہے گی، لیکن اگر وہ انہیں کہتے ہیں کہ نہیں ابھی کچھ دیر آپ ٹھہریں ان کے ساتھ، تو پھر شاید حکومت میں کچھ دیر رہ جائے۔ لیکن اگر یہ 5 لوگ بھی، اگر یہ بات درست ہے جو فواد چودھری کہہ رہے ہیں، اگر اس طرح اتحادی وفاقی حکومت ختم نہیں کرتے، عمران خان کے مطالبے پہ الیکشن نہیں کرواتے، تو اگر یہ 5 لوگ بھی چلے جاتے ہیں تو پھر بھی یہ حکومت ختم ہو جائے گی۔ اگر ختم نہیں بھی ہوگی تو یہ بحران بہت سنگین ہو جائے گا، اور اس سنگین بحران کے اثرات آپ دیکھ رہے ہیں۔ سیاسی عدم استحکام جو ہے کہ ڈالر اب 224 تک پہنچ چکا ہے۔ گزشتہ روز ڈالر 224 تک گیا اور پھر 222 پہ بند ہوا۔ پچھلے 2 روز میں 12.5 روپے ڈالر مزید مہنگا ہوا۔ عمران خان صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا تھا کہ جب میں گیا تھا تو 178 پہ میں ڈالر چھوڑ کے گیا تھا، تو اب 224 ہے، یعنی 46 روپے آلموسٹ یہ ڈالر اب تک یہ اوپر جا چکا ہے، اور روپے کی قدر میں کمی آئی ہے۔ اس کے ساتھ جو ایک کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی ہے امریکن، بہت ہی ول ریپیوٹیڈ ایجنسی ہے، فچ، اس کی بھی اب رپورٹ آئی ہے۔ موڈیز اور جو اسٹینڈرڈ پورس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ایک تیسری بڑی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی ہے فچ، اس کی جو رپورٹ آئی ہے اس نے پاکستان کا جو آؤٹ لک ہے اسے جو مستحکم سے منفی میں ڈال دیا ہے، اور اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ جناب عدم استحکام ہے، اور جو ہے آپ کو پتہ نہیں کہ آپ کے ساتھ IMF کا معاہدہ کب تک ہوتا ہے، پھر کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ بڑھ رہا ہے، تو اس عدم استحکام کی وجہ سے آئندہ سال مہنگائی بھی مزید بڑھے گی۔ تو ان سب چیزوں کو دیکھتے ہوئے، جو انرسٹ ہے ملک میں، اس کو دیکھ کے، معاشی صورتحال کو دیکھتے ہوئے انہوں نے پاکستان کی ریٹنگ بھی منفی کر دی۔ یہ بوجھ پاکستانی معیشت کب تک سہار سکے گی، اور میرے خیال میں اسٹیبلشمنٹ بھی زیادہ دیر اس کو برداشت نہیں کرے گی، کیونکہ حکومت نے، اتحادیوں نے یہی کہا تھا کہ جناب ہم ایکسپیرینس ہیں، عمران خان نہ تجربہ کار ہیں، ہم سب سنبھال لیں گے، سب ٹھیک کر رہیں گے، لیکن ابھی کچھ بھی نہیں ٹھیک ہو رہا۔ ہر طرف سے بری خبریں آ رہی ہیں۔ IMF نے بھی کہا ہے کہ جی اگست پہ اینڈ تک ہم دیکھیں گے، ہمارا اجلاس ہوگا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اور آپ کو نئی قسط جو 1 ارب 17 کروڑ ڈالر کی وہ دینی ہے یا نہیں دینی ہے۔ تو اس وجہ سے اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو وفاقی حکومت کا جو معاملہ ہے یہ بھی ایک مرتبہ پھر صورتحال گمبھیر ہو جائے گی۔ مزید اپڈیٹ کے ساتھ ایک بار پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے، اور آپ کے سامنے نئی خبریں رکھیں گے کہ اب کیا ہونے جا رہا ہے، اور کس کروٹ بیٹھے گا یہ جو پولیٹیکل کرائسس ہے پاکستان میں۔ اپنے میزبان عمران اعظم کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔